है, जीना तो चाहिए सबके लिए। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। जिंदगी कभी एक सी नहीं होती। जिंदगी में न जाने कितने उतार चढ़ाव आते हैं। इंसान ये सोच भी नहीं सकता कि वो जो उसके अपने प्यारे रिश्ते हैं उनके बगैर उसकी जिंदगी कितनी अधूरी हो जाए। जब ARY फैमिली पे कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई गम आता है तो हम सब एम्प्लॉयज ऐसा फील करते हैं कि जैसे हमारी अपनी फैमिली का कोई तकलीफ है, कोई गम है। हाजी अब्दुल रज़ाक साहब सबसे बड़े भाई हैं इस फैमिली के। उन्होंने हाथ पकड़ के सबको चलना सिखाया है। उनके जाने का गम फैमिली में ही नहीं बल्कि पूरे ARY ग्रुप में है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल हैं, कैसे हैं आप और कैसी गुजरी है आपकी जिंदगियां? ये आज सवाल मैं आपसे वही करी हूँ जो रोजाना करती हूँ, लेकिन आज का प्रोग्राम मैं शुरू करूंगी कुछ ऐसे फैसलों को लेते हुए जो आप लोग अपनी जिंदगी में लेते हैं। कुछ ऐसे डिसीजंस जो आप अपनी जिंदगी में सोचते हैं, एकदम आमद होती है डिसीजंस की और आपका दिमाग और आपका दिल बिल्कुल पलट जाता है और आपकी जिंदगी में वो चेंज आ जाता है जिसकी वजह से कभी कभी लोग आपको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज भी करते हैं, कभी कभी लोग आपको बहुत ज़्यादा सराहते भी हैं, बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। इंसान का दिमाग हमेशा पजल्ड रहता है। कभी वो फैसला करता है तो खास तौर पर जब वो अपने लिए फैसला करता है तो वो बहुत उसका दिमाग बड़ा हिलता जुलता रहता है कि पता नहीं है मेरा फैसला सही किया है या गलत किया है। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में बड़े कंफ्यूज होते हैं, लेकिन कुछ लोग बड़े पुख्ता फैसले करते हैं। खास तौर पे जब वो अपने लिए फैसले करते हैं तो उनके फैसले बड़े अटल और पुख्ता होते हैं। लोग उनको बड़ा हिलाना जुलाना चाहते हैं, ना वो किसी से राय लेते हैं, लेकिन उनको खुद अपनी तरफ से उनका दिल और दिमाग उस फैसला, वो डिसीजन लेने पर मजबूर कर देता है, जिसकी वजह से जो आसपास के लोग जो बातें कर रहे होते हैं, जो क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं, वो सारी बातें उनके जहन में, उनके दिमाग में कुछ नहीं उनकी अहमियत रखती और वो अपने डिसीजन पर अटल रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों का फैसला तो बड़ी आसानी से ले लेते हैं, जिरगा बिठाते हैं, तुमने ये करना है, तुमने ये करना है, लेकिन वही लोग अपने फैसले के लिए बड़ा डरते हैं। अगर अपने ऊपर कोई फैसला लेना पड़े तो उनको बड़ा खौफ और डर आता है। अब जैसे फर्ज करें किसी ने कोई फैसला लिया और लोगों की राय के मुताबिक, लोगों के मशवरों के हिसाब से फैसला लिया और वो कामयाब हो गया ज़िंदगी में उस फैसले की वजह से, तो लोग कहते देखा मैंने दिया था ना मशवरा, इसीलिए तो कामयाब हो गया। और ऑन दी अदर हैंड अगर वही बंदा फैसला लेता है सारे लोगों के मशवरे सलाह से और वो कामयाब नहीं होता तो लोग कहते हैं हमने तो मना किया था, इसी ने बेवकूफ़ी की। तो जनाब कुछ फैसलों की कहानी कुछ यहीं तक है और फैसलों से आपकी ज़िंदगी में आता है चेंज क्या हो सकता है? कभी आप बुरे इंसान से अच्छे इंसान बन सकते हैं, कभी आप डाकू से एक नॉर्मल शरीफ इंसान बन सकते हैं, कभी आप एक ऐसा बंदा जो शैतान के करीब हो उससे चेंज होके पलट कर अल्लाह के करीब जा सकते हैं। ये चेंज लाना इंसान के हाथ में होता है और इस चेंज की तरफ इंसान को एक तरह से हिदायत देना, ये हमारी किताब कुरान शरीफ से बहुत सारी हिदायतें हम ले सकते हैं। ये इंसान के ऊपर है कि हम इसकी रोशनी में कहाँ तक जाते हैं और कितना इसकी रोशनी में अपनी ज़िंदगी को बदलते हैं। आपको मुझ में भी कुछ चेंज नज़र आ रहा होगा और हो सकता है कि नज़र आने लगे। आज ये चेंज ख़ास तौर पे एक ऐसे इंसान के लिए किया गया है जिन्होंने मुझसे इस चीज़ की रिक्वेस्ट की, मुझे ये चीज़ अच्छी लगी और मैंने अपने ऊपर चेंज लाई। मैं आप मुझे आज SMS करके बताएंगे कि आपको ये चेंज जो मुझ में आपको नज़र आ रहा है वो कैसा लग रहा है। फिर उसके बाद मैं शायद कुछ फैसला ले सकूं, क्योंकि लोगों की राय जो है वो बहुत अहमियत रखती है मुझ जैसे लोगों के लिए। आज हमारे पास जो सेलिब्रिटी हैं जिनका मैं इंटरव्यू करूंगी, उनसे बातचीत करूंगी। बहुत सारे सवाल मेरे जहन में भी हैं, बहुत सारे सवालात आपके जहन में भी हैं उनके लिए। बहुत कम उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए हैं, अक्सर वो कैमरे के आगे बैठे हुए नज़र आते हैं बहुत सारी अच्छी बातें हमें बताते हुए कुरान की रोशनी से।
لیکن آج ہم انہیں یہاں بٹھا کر ان سے بات کریں گے, ان سے پوچھیں گے کہ ان کی زندگی میں یہ چینج کیسے آیا, کیا وہ خود لائے, انہیں کسی نے مجبور کیا, کوئی مجبوری تھی, کوئی تکلیف تھی, کیا تھی, یا ایک ہوتا ہے نا کہ ایک روشن, ایک آنکھ کھلتی ہے انسان کی اور ایک روشن دن نظر آتا ہے اس کو, اور وہ روشن دن اس کی زندگی بدل دیتا ہے. چینج میں کبھی کبھی انسان کو بہت کچھ ہاتھ سے کھو دینا پڑتا ہے, جو سب کچھ اس کے پاس ہوتا ہے چلا جاتا ہے, اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس چینج پانے کے بعد, اس اپنی زندگی کو چینج کر دینے کے بعد آپ بہت کچھ پا لیتے ہیں جو شاید آپ ظاہری آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے, لیکن وہ اللہ جانتا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ آپ نے کیا پایا. تو آئیے ویلکم کرتے ہیں ایک ایسی پرسنالٹی کا جب وہ اس فیلڈ میں آئے تب سے لے کر اب تک لوگوں کے دلوں پر راج کر رہے ہیں, اور لوگوں کی محبت ان کے ساتھ ویسے ہی قائم ہے جیسے وہ جب وائٹل سائن کی شکل میں آئے تھے, اور اب ایک مختلف روپ میں آپ کے سامنے ہیں. تو آئیے ویلکم کرتے ہیں آپ کے پیارے جنید جمشید. فیضان محمد ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد, ہر شخص کی گردن پہ ہے احسان محمد, ہر سمت نظر آتا ہے فیضان. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ بالکل ٹھیک, تھینک یو. میں نے آپ کو کسی مارننگ شو میں پہلی کبھی نہیں دیکھا. میں آیا بھی نہیں پہلے. آیا بھی نہیں نا؟ پہلی دفعہ آپ ادھر تشریف لائے ہیں. کیونکہ میں ہماری جنرلی جو مارننگ شوز ہماری جو اینکرز کر رہی ہیں وہ میرے جو کنڈیشنز ہوتی تھیں اس پہ آنے کو تیار نہیں ہوتی تھیں. میں تیار ہو گئی تو آپ تیار ہو گئی بالکل. اور جیسے ابھی آپ بات کر رہی تھیں, آپ پوچھئے گا اپنے فینز سے کہ آپ اب کیسی لگ رہی ہیں, ان کے اوپینین ضرور لیجئے گا. اور یہاں میں ایک بات, آپ نے میرے لیے اتنی باتیں کی, میں اللہ مجھے اس لائق بنا دے, لیکن ایک بات میں ندا آپ کے کریڈٹ میں کرنا چاہتا ہوں. اچھا. وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ میرے لیے نہیں کیا. آپ کا خیال ہے کہ یہ آپ نے میرے لیے کیا, یہ آپ نے میرے لیے نہیں کیا, کیونکہ اگر میں ایز وائٹل سائنز آتا تو میں وہی جنید جمشید ہوتا. ٹھیک ہے نا جی. یہ آپ نے, کیونکہ آپ میری زندگی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں دیکھ رہی ہیں, آپ نے ان کی رسپیکٹ میں یہ سب کچھ کیا ہے. بالکل بالکل. تو یہ بات آپ کے ایمان والے ہونے کی نشانی ہے. بہت شکریہ آپ کا. میں اپنے سوالوں کا جو ایک وہ کہتے ہیں نا پورا, جو میں نے سوال اپنے ذہن میں سوچے ہوئے ہیں جو آپ سے کرنے ہیں, ان سے شروعات یہ کروں گی کہ سب سے پہلے جب آپ فیلڈ میں آئے وائٹل سائن کی شکل میں, دیوانے لوگ تھے آپ کے پیچھے, اور وہ ایک دیوانے پوری فین فالوئنگ کو چھوڑنا, بالکل کنارہ کشی اختیار کر لینا عروج پر, مطلب ہوتا ہے نا بہت سارے لوگوں کو میں نے جاتے ہوئے دیکھا ہے اللہ کی طرف, دین کی طرف, لیکن اگر میں ان جوانوں کو دیکھتی ہوں, ساری زندگی انہوں نے ہنگامے کیے, ہلڑ بازی کیے, پھر وہ کہتے ہیں نا 900 چوہے پورے ہو گئے, اس کے بعد انہوں نے دین کا رخ کر لیا, بڑھاپے میں جو ہے وہ بالکل اللہ والے ہو گئے. پھر میں دیکھتی ہوں ان سیلیبریٹیز کو جن کا ڈاؤن فال شروع ہو گیا, جو بہت کامیاب تھی, اس کے بعد آہستہ آہستہ ان کا ڈاؤن فال شروع ہوا تو انہوں نے پھر دین کی طرف راہ اختیار کر لی. آپ واحد ایک ایسے شخص ہیں جن کو, جو اگر آبزرو کرتے ہیں ہم, کہ جو اپنی پیک پر تھا اس وقت, اور اس وقت آپ نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا. I guess ندا, ایک ٹائم آتا ہے کہ شوبز میں بھی ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ you start thinking what next, اور پھر یہ کہ مجھے ایک میرا دوست مل گیا تھا. ابھی یہ اعلان ہو رہا تھا کہ وائٹل سائنس کا سانگ جو ہے دل دل پاکستان, بی بی سی نے ایک, جب یہ ملینیم ختم ہوا جی, تو بی بی سی نے ایک پریویو کیا تھرو آؤٹ دا ورلڈ, پوری دنیا میں انہوں نے کیا کہ بھئی پچھلی صدی کے سب سے مشہور گانے کون سے تھے. ٹھیک ہے, تو اس میں انہوں نے دل دل پاکستان کا 3را نمبر تھا. I couldn't believe it. اچھا, اور جو 10 گانے انہوں نے باقی جو چنے تھے, ان میں سے کسی ایک گانے کا بھی گانے والا زندہ نہیں تھا سوائے میرے, کیونکہ باقی جتنے بھی تھے نا وہ فوک سانگز تھے. اور دل دل پاکستان ایک ایسا سانگ تھا کہ تھرو آؤٹ دا ورلڈ جو پاکستانیز تھے انہوں نے ملینز میں ووٹ دیے اس کو.
دل دل پاکستان کی جو ایکچوئل جو بی بی سی نے بعد میں ریلیز کیا، انہوں نے کہا کہ